नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले बात यहां तक पहुंची थी कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी के दौरा बरतानिया की जो वाहिद वजह हमें समझ आती है वो ये कि वो बिलावल जरदारी को वहां पे लॉन्च करना चाहते हैं और उनका लॉन्च करना जो है वो उनका मेन मकसद है बरतानिया में होने का। कोई और हायर पर्पज जो है हमें मुल्क के हवाले से समझ नहीं आता। आप इस पर क्या कहना चाहते हैं? जी, मैं ये अर्ज करूंगा कि पहली तो ये बरतानिया का दौरा भी प्राइवेट ही है, वरना सेरेमोनियल हेड हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनली, और सेरेमोनियल हेड जो है वो सब्सटेंटिव स्टेटमेंट्स डिप्लोमेसी वगैरह। हम तो इस नतीजे पे पहुंचे कि वो सेरेमोनियल हेड नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशनली थियोरेटिकली ये ख्याल गलत है कि वो, तो उन्होंने कि वो सेरेमोनियल हेड है, लेकिन फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस आज भी 18वीं तरमीम के बाद भी कुल्ले मुख्तार जो हैं, जी वो मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि जब उन्होंने सोनिया गांधी का एक कंसेप्ट दिया कि मैं सोनिया गांधी बनना चाहता हूं, तो ना वो सोनिया गांधी की पोजीशन को समझ रहे हैं, ना वो रिवायात को लेकर चलना चाहते हैं, वो आल इन आल आइन से हटकर बनना चाहते हैं। मैं अब आ गई बिलावल जरदारी की। बिलावल जरदारी हैं चेयरपर्सन पार्टी के। अब उस चेयरपर्सन को अगर वो यहां से लॉन्च करते हैं और यहां पाकिस्तान रखते हैं तो फिर को चेयरपर्सन का क्या फायदा है? लिहाजा वो उन्हें वहां लॉन्च करेंगे, वहीं उन्हें फिलहाल रखेंगे 2 साल 4 साल 3 साल, वो पढ़ाई हो या जिस बहाने भी हो, वो पाकिस्तान आके 2-4 साल कैसे रखेंगे? 1.5-2 साल में इलेक्शन होने हैं। अब देखें ना, तो फिर 2 साल में फिर उस वक्त ले आएंगे, लेकिन फिलहाल चेयरपर्सन की मौजूदगी मैं समझता हूं वो उन्हें वहीं रखना चाहते हैं, अभी वो नहीं आने देंगे। लेकिन देखें इसके साथ फिर कैमरॉन कैसे नथी हो गए? इसके साथ कैमरॉन कैसे नथी हो गए? इसके साथ कैमरॉन ने विजिट किया ओबामा को, ओबामा ने ब्रीफिंग दी। नहीं, कैमरॉन के साथ मीटिंग आसिफ अली जरदारी साहब ने बहुत पहले से कहीं रिक्वेस्ट की हुई थी, आज से 3 महीने पहले। नहीं, लेकिन उसके बाद उस मीटिंग से पहले 2 हफ्ते पहले डेविड कैमरॉन had a quick visit to Washington. We know that. फिर वो इंडिया चले गए, वो उसके बाद इंडिया गए। इंडिया में उन्होंने बैड माउथिंग की पाकिस्तान के खिलाफ। वो ठीक है, वो सबको डिप्लोमेटिक बैड माउथिंग, वो सबको पता है। मैं ये कह रहा हूं कि लेकिन डेविड कैमरॉन के साथ उनकी मीटिंग तो पहले से तय थी ना, जैसे निकोलस सार्कोजी के साथ थी, लेकिन उसका कोई एजेंडा तो तय नहीं था ना। एजेंडा कोई नहीं, एजेंडा अमेरिका ने तय कर दिया। अच्छा, एजेंडा अमेरिका ने तय कर दिया कि इसको गाली निकालो। वो तो ब्रिटेन ने जो भी आई थिंक वो प्रॉक्सी उनका किया। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात करना चाहती हूँ मोहित, कि हम इश्यूज को मतलब बहुत ज़्यादा जो एक फिनोमेना है उससे हट के ना हम चीज़ों को एक तरह से ट्रिवियलाइज करते हैं जब हम उसको एक फ़र्द के अराउंड। मिसाल के तौर पे अगर हम बिलावल भुट्टो का भी लॉन्चिंग का इशू है तो ये एक जरदारी या उसके बेटे या एक अफराद का इशू नहीं है, ये पाकिस्तान का वो फिनोमेना है जिसके अंदर आप देखें कि पीपल्स पार्टी का कल्चर, जिसमें इतने बड़े बड़े स्टालवर्ड बैठे हुए थे, जिसमें रजा रबानी है, एतजाज है, आपके अमीन फहीम है, फरतुल्लाह, यू नेम एंड पीपल है, और उन सब ने ये एक्सेप्ट किया, तो आप एक मतलब ये सिर्फ ये नहीं है कि जरदारी चाहते हैं अपने बेटे को और वो बिलावल को वो लॉन्च कर लेंगे, उसके पीछे हमें अपने उस पॉलिटिकल कल्चर को देखना और जिम्मेदारी सिर्फ एक को हम वो नहीं टारगेट कर सकते, हमें उस पूरा जो पीछे है। और इसी तरह हम देखते हैं कि सिर्फ ये भट्टो खानदान में नहीं हो रहा, अगर आप देखें तो शहबाज शरीफ के बेटे भी सियासत पर लाए जा रहे हैं, प्रमोट हो रहे हैं। वहां से अगर आप देखें तो PMLQ में भी जो परवेज इलाही उनकी औलादें जो हैं वो आ रही हैं। तो मैं समझती हूँ कि जब हम फर्द के ऊपर इस तरह से टारगेट करते हैं, अब इज्जत की ये जो अब दूसरा इशू मिसाल के तौर पे जो अब हम बात करें कि डेविड कैमरॉन का जो हम बात करते हैं कि जी हमारी इज्जत, मुझे ये नहीं लगता समझ आती कि देखें इज्जत ये नहीं होती कि हम कहें कि हम बड़े बाइज्जत हैं इसलिए आप हमारी इज्जत करें। इज्जतदार कौमें वो होती हैं जिनकी लोग इज्जत करते हैं, और जब हमने अपने आप को इज्जतदार बनाया ही नहीं है, जब हम प्रॉक्सी बन के इस खत्ते में इस दुनिया में रह रहे हैं, जब हमारे कोई नेशनल एक सॉवरेनिटी रही नहीं है, फरजाना आप देखें, आई एम सॉरी मैं आपसे डिसएग्री करता हूं। देखें कैमरॉन की स्टेटमेंट इज्जत का तो लोगों ने हमने कहना शुरू कर दिया ना कि इज्जत का मसला है। कैमरॉन की स्टेटमेंट पाकिस्तान के बारे में कोई इज्जत और बेइज्जत का, ये गैरत या बेगैरती का इशू नहीं। कॉमन लोग तो देखें मुख्तलिफ, देखें वो तो बेइज्जती ये इस तरह से बन जाता है। बात यह है कि डेविड कैमरॉन को ये कहना कि पाकिस्तान टेरर एक्सपोर्ट कर रहा है एक स्ट्रेटेजिक स्टेटमेंट है। अगर आप उसको चैलेंज नहीं करते, अगर आपकी फॉरेन पॉलिसी एडजस्ट कर लेती है, आप उसको एडमिट कर लेते हैं, और अगर प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी उनके साथ खड़े होकर उनसे रिट्रैक्ट नहीं करवा सकते या डेविड कैमरॉन अब एक डिफरेंट चीज़ नहीं कहते, इसका मतलब है कि स्टेट ऑफ पाकिस्तान ने ये मान लिया है कि पाकिस्तान से टेरर एक्सपोर्ट हो रहा है। ठीक है,
اور یہ سب چیزیں وکی لیکس کے تناظر میں کی گئی ہیں، جو در حقیقت امریکی اور برطانوی افواج کی ہیومن رائٹ وائلیشنز کے خلاف آنے والی ایک لیکس اور ریکارڈ ہے۔ پاکستان کو دیکھیں عزت اور بے عزت کا یہ مسئلہ نہیں ہے، یہ پاکستان کے دیکھیں لبرل سوسائٹیز، لبرل حلقوں نے پہلے بھی بڑی دفعہ یہ کہا کہ یہ جنگ ہماری جنگ ہے، یہ جو ٹیررزم کی جنگ ہے، اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ وہ جنگ بھی ہو رہی ہے، وہ ہم سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں، روز ہمیں کہتے ہیں ڈو مور، روز کہتے ہیں ڈو مور، اب ہمیں کہہ رہے ہیں نارتھ وزیرستان میں چلے اپروو کرنا تھا، ہمیں نارتھ وزیرستان میں چلے۔ کہ ڈیوڈ کیمرون عزت اور بےزتی کا یہ مسئلہ نہیں ہے، یہ کوئی ساس بہو کا جھگڑا نہیں ہے، یہ کوئی گھر کی غیرت کا ایشو نہیں ہے۔ ڈیوڈ کیمرون کی اسٹیٹمنٹ سے ایک اسٹریٹجک مسئلہ ہے ہمارے لیے۔ نہیں، میرا پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیں کسی بھی سربراہ مملکت کو یہ جرت نہیں ہوتی ہے کہ وہ کسی اور ملک کے بارے میں، مثال کے طور پہ انڈیا جو کچھ کر رہا ہے خطے کے اندر، کیا آپ کے خیال میں برطانیہ یا امریکہ کو نہیں پتا ہے؟ لیکن کبھی وہ اسٹیٹمنٹ نہیں دیں گے، آپ کو ایک سٹیپ پیچھے جانا پڑے گا۔ ان کو جرت کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ ہم نے اپنے آپ کو اس سٹیج پہ رکھا ہوا ہے، ہم ایک فرنٹ لائن سٹیٹ ہے، ہم ایک کوئی نیشنل ساورن سٹیٹ رہے ہی نہیں ہے۔ ان کا جو دل چاہتا ہے، I'm sure I totally تو پھر یہ بات ہوئی نا کہ ہمیں اپنا ساورن، یعنی ہم ساورن نہیں رہے، we have to prove کہ ہم ساورن ہیں۔ ہمیں اس سے پیچھے قدم پہ لے جانا، ہمیں بات کرنی ہوگی، ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہم اپنی نیشنل ساورنٹی کو کس طرح سے انشور کریں۔ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے، اگر یہ if we are exporting terror, why are we having our soldiers assassinated and shaheed in much more and larger numbers than all NATO forces and than all allied forces? ہم نے کیوں یہ ساری ایک، اگر ہم ٹیرر ایکسپورٹ کر رہے ہیں تو پورے زمانے کی لڑائی جو ہے ہم نے اپنے سر کے اوپر کیوں تھوپ لی؟ 80s سے دیکھیں یہی بات ہے نا کہ دس از آلسو گراؤنڈ ریالٹی کہ 80s سے جب سے یہ سوویت افغان وار سے ہم نے ٹیررسٹ گروپس ہمارے بارڈر سے فیس کرتے رہے ہیں۔ لیکن ڈاکٹر فرزانہ 80s میں ان گروپس کو ٹیررسٹ گروپ نہیں کہا گیا، ایک ڈیفینیشن جو امریکہ نے رونالڈ ریگن کا اسٹیٹمنٹ میرے پاس ہے کہ یہ شہید ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ہولی وار کر رہے ہیں۔ پاکستان کی سول سوسائٹی اس وقت بھی چیخ رہی تھی کہ یہ ہماری جنگ نہیں ہے، آپ ہمارے لیے تباہی، آپ ہمارے لیے ایسی فصل بو رہے جس کو ہمارے بچے کاٹیں گے۔ ہم اس وقت بھی کہتے تھے، اس وقت یہ کہتے تھے، یہ سب لوگ جو یہاں پہ بیٹھے ہیں اس وقت تو انہوں نے میرا سول سوسائٹی سے کوئی تنازع نہیں ہے، میرا سول سوسائٹی سے کوئی تنازع نہیں ہے، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آصف علی زرداری صاحب برطانیہ میں ڈیوڈ کیمرون کے سامنے جوائنٹ پریس کانفرنس میں اپنے اس سٹیٹمنٹ کو دہرا دیں جو لی مانڈے میں چھپی ہے کل، تو میں ان کے اس وزٹ کو، میں اپنی تنقید جو ہے جو ان کے دورے کے اوپر، میں سمجھتا ہوں کہ ہزاروں لاشیں پانی میں تیر رہی ہیں، گھر کے اندر ایک یعنی ماتم برپا ہے، سندھ کے اندر آگ لگی ہوئی ہے، ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے۔ میں اس کو وائنڈ اپ کوئکلی، جی میں سمجھ گیا ہوں آپ کی بات۔ میں یہ عرض کروں گا کہ ہمارے ایڈورسری کی سرزمین پہ کھڑے ہو کر جس نے ایک سپاہی نہیں کمٹ کیا، 1 انچ زمین نہیں دی، اور 3 جنگیں اور پاکستان کو جس نے 2 ٹکڑے کیا ہے، اس کے وہاں کھڑے ہو کر جب انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان ٹیرر ایکسپورٹ کر رہا ہے، سارے حقائق کو، ہماری ساری قربانیوں کو جھٹلا کر رد کر کے، تو میں سمجھتا ہوں ہماری ساورینٹی کا تقاضا تھا، ہمارے جو انٹرسٹ ہیں ان کا تقاضا تھا کہ یہ ڈسپلے کنوے ہوتا اور دورہ نہ ہوتا۔ لیکن صدیق الفاروق صاحب، اس سے تو سچویشن اب بہت آگے جا چکی ہے نا، اس کو تو ہم بہت بحث کر چکے ہیں اس چیز پہ، اب تو ضرورت اس چیز کی ہے، جیسے شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ نے جو ایک انٹرسٹنگ بیان دیا ہے لے مونڈ کے اندر، کیا وہ اس کو دہرا سکیں گے؟ کیا پریزیڈنٹ کو جوائنٹ پریس کانفرنس ملے گی ڈیوڈ کیمرون کے ساتھ؟ آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا اس سچویشن میں اور یہ جو سارا پروٹوکول ہے اور یہ ساری صورتحال سامنے رکھتے ہوئے، کیا برطانیہ انہیں جوائنٹ پریس کانفرنس کا موقع اور یہ کہنے کا موقع دے گا؟ ایک بہت بڑا کروشل ایشو ہے کہ کیا ان کو جوائنٹ پریس کانفرنس ملے گا، کیونکہ یہ ہوسٹ کا کام ہے، یہ ہوسٹ کا کام ہے، انڈیپینڈنٹلی اینڈ فلائی ان دا بیک ان دا فیس۔ شیخ صاحب، اس سے تو تعلقات کو بہتر تو نہیں ہوں گے نا، اور خراب ہو جائیں گے؟ خراب ہو جائے کیا؟ خراب پہلے کون سے بہتر ہیں؟ اگر تعلقات بہتر ہوتے تو آپ کے خیال میں وہ وہاں کے جو وزیر اعظم، جس کو 8 دن نہیں ہوئے وزیر اعظم بنے ہوئے، وہ پاکستان، لیکن میں اس کو وائنڈ اپ کرتا ہوں، لیکن اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ بات نکلے گی تو دور تلک جائے گی۔ بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ 18ویں ترمیم میں جو بیلنس آف پاور قائم کیا گیا تھا پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر کے درمیان، ہمیں وہ بیلنس آف پاور پریکٹیکل شکل میں نظر نہیں آتا ہے ہی نہیں۔ اس کی ہم نے آپ نے وہ منٹو کا افسانہ پڑھا ہے، نیا قانون؟ کوئی نیا قانون نہیں ہے، کوئی 18ویں ترمیم نہیں ہے، زرداری از آل پاورفل،
डिस्पाइट 18th amendment. इस सारे क्राइसिस वक्त बिल्कुल खत्म हो गया। आपका हमें ज्वाइन करने का, डॉक्टर फरजाना बारी साहिबा आपका, और सदीकुल फारूक साहब आपका, इसी तरह एजाज हैदर साहब का। नाज़रीन, जब हमने इस बहस का आगाज किया था इस सवाल के साथ कि 18वीं तरमीम पास होने के बावजूद प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी किस तरह से पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव की पावर्स को यूज करते नजर आते हैं, और इस बहस से हमें बात समझ आई कि 18वीं तरमीम में थ्योरी की हद तक तो प्रेसिडेंट ने अपनी पावर्स प्राइम मिनिस्टर को दे दी हैं, और थ्योरी की हद तक तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एक आज़ाद, खुद मुख्तार, कुल मुख्तार चीफ एग्जीक्यूटिव हो सकते हैं। लेकिन पहला जो डिप्लोमेटिक क्राइसिस आया, नन्ना मुन्ना सा छोटा जो एक फॉरेन पॉलिसी का क्राइसिस था, उससे ये बात वाज़ेह हो गई है कि आज भी 18वीं तरमीम पास होने के बाद भी प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव की तमाम तर जो पावर्स हैं उन्हें यूज करते हैं, प्रैक्टिकली यूज कर सकते हैं, और प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानी आज भी इस पावर इक्वेशन में उतने ही कमजोर हैं जितने कि 18वीं तरमीम पास होने से पहले थे। देखते रहिए बेहतर से बेहतर तज्जिए के लिए दुनिया टुडे। बहुत शुक्रिया।